बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज का हमारा टॉपिक है कब्र से सीधी जहन्नम में जाने वाली औरतों के 6 गुनाह। 6 आदतें औरतों को कब्र से सीधा जहन्नम में ले जाएंगी। ये 6 बड़ी आदतें अल्लाह ताला को इंतहाई नापसंद हैं। नाज़रीन, एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ ले गए। हज़रत अली ने फरमाया कि जब हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए तो देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो रो रहे हैं। तो आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरिया तारी हुई है। तो जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हालत देखी तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आपको किस चीज़ ने रुलाया? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फ़रमाया कि मैंने शब मिराज में अपनी उम्मत की औरतों को जहन्नम के अंदर किस्म किस्म के अज़ाबों में मुब्तला देखा है और उनको जो अज़ाब हो रहा था वो इंतहाई शदीद और हौलनाक था और उस अज़ाब के तसव्वुर से मुझे रोना आ रहा है। फिर रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत फरमाई कि मैंने जहन्नम के अंदर औरतों को किस किस तरह के अज़ाब में मुब्तला देखा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने एक औरत को देखा कि वो अपने बालों के ज़रिए जहन्नम के अंदर लटकी हुई है और उसका दिमाग हंडिया की तरह पक रहा है। नाजरीन, एक तो जहन्नम के अंदर होना बज़ाते खुद एक इतना बड़ा हौलनाक अज़ाब है, फिर बालों के बल लटकना और इंतहाई और दूसरा अज़ाब है, और फिर इसके बाद उसके दिमाग का हंडिया की तरह पकना एक तीसरी सज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने दूसरी औरत को जहन्नम में इस तरह देखा कि वो ज़ुबान के बल लटकी हुई है। तीसरी औरत को मैंने देखा कि उसके दोनों पाँव सीने के साथ बंधे हुए हैं और उसके दोनों हाथ पेशानी के साथ बंधे हुए हैं। चौथी औरत को मैंने इस तरह से देखा कि वो छातियों के बल जहन्नम में लटकी हुई है। फिर पांचवी औरत को मैंने इस हालत में देखा कि उसका चेहरा जो है वो खंजीर के चेहरे की तरह है और उसका बाकी जिस्म जो है वो गधे की तरह है, मगर हकीकत में वो औरत है। सांप और बिच्छू उसके साथ लिपटे हुए हैं। फिर रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छठी औरत को मैंने इस हालत में देखा कि वो कुत्ते की शक्ल में है और उसके मुंह के ज़रिए से जहन्नम की आग जो है वो दाखिल हो रही है और पखाने के ज़रिए से आग निकल रही है। अज़ाब देने वाले जो फरिश्ते हैं वो जहन्नम के गुर्ज से उसको मार रहे हैं। उसके बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अर्ज़ किया कि अब्बा जान, इन औरतों पर ये अज़ाब उनके कौन से अमाल की वजह से हो रहा है? तो इसके जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस औरत को मैंने देखा कि वो सर के बालों के ज़रिए जहन्नम में लटकी हुई है तो उसका दिमाग हंडिया की तरह पक रहा है, तो उसको ये अज़ाब इसलिए हुआ कि वो घर से नंगे सर जाने की वजह से हुआ है। वो औरत नामहरम मर्दों के सामने अपने बाल को खुले रखकर नंगा रखकर फिरती थी। दूसरी औरत जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो ज़बान के बल जहन्नम में लटकी हुई है, तो इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वो औरत है जो अपनी ज़बान दराजी से अपने शोहर को तकलीफ़ पहुँचाया करती थी। बाज़ औरतों में बिलाशुबा ये बड़ी खसलत पाई जाती है कि वो बहुत ही मुँह फट, ज़बान दराज, बदगू और बहुत ज़्यादा ज़बान चलाकर अपने शोहर को तकलीफ़ पहुँचाने की वो आदी होती हैं। और ये बात मर्दों में भी हो सकती है कि वो अपनी ज़बान से अपनी बीवी को नाहक तकलीफ़ पहुँचाएँ, उनको सताएँ और परेशान करें। मर्दों के लिए भी ये बात बाइसे अज़ाब और बाइसे वबाल है, लेकिन इस हदीस में ये सिफत ख़ास तौर पर औरतों के मुतालिक बयान की गई है। ये बात कि वो बात बात पर शोहर से लड़ना, बदतमीज़ी करना और ऐसी बातें करना जिससे शोहर का दिल दुखे, ऐसी औरतों के बारे में ये अज़ाब बताया गया कि उन्हें जहन्नम में ज़बान के बल लटकाया जाएगा। तीसरी औरत जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो अपनी छातियों के बल लटकी हुई हैं, तो इसके बारे में आपने फरमाया कि ये वो औरत हैं जो शादीशुदा होने के बावजूद दूसरे मर्दों से नाजायज़ तल्लुकात रखती हैं, और शरीफ और बाहया औरत तो इसका
تصور بھی نہیں کر سکتی، اور اسی طرح سے شریف اور باحیا مرد بھی اس بات کا تصور نہیں کر سکتا۔ چوتھی عورت جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ اس کے دونوں پاؤں سینے کے ساتھ بدے ہوئے ہیں، تو اس کے بارے میں رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ عورت ہے جو دنیا میں جنابت اور حیض سے پاک ہونے میں اور صاف ستھرا ہونے کا اہتمام نہیں کرتی تھی، اور نماز کے ساتھ بڑی لاپرواہی کرتی تھی، بلکہ مذاق کا معاملہ کرتی تھی۔ پانچویں خاتون جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ اس کا چہرہ خنزیر کی طرح ہے اور باقی جسم گدھے کی طرح ہے، سانپ اور بچھو اس کے ساتھ لپٹے ہوئے ہیں، اور اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ عورت ہے جس کو جھوٹ بولنے اور چغلی کھانے کی وجہ سے عذاب ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ عذاب صرف عورتوں کے لیے خاص نہیں ہے، بلکہ مردوں کے اندر بھی اگر یہ گناہ پائے جاتے ہیں تو ان کے لیے بھی یہی پکڑ ہے، ان کے لیے بھی یہی عذاب ہے۔ چھٹی عورت جس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ وہ کتے کی شکل میں ہے اور اس کے منہ سے آگ داخل ہو رہی ہے اور پخانے کے رستے سے آگ جو ہے وہ باہر نکل رہی ہے، اور فرشتے جہنم کے جو فرشتے ہیں اسے گرز مار رہے ہیں، تو اس بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت کو یہ عذاب دو گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، ایک حسد کی وجہ سے، دوسرا احسان جتلانے کی وجہ سے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے آگ دکھائی گئی کہ میں نے اس جیسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا، اور میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی۔ تو صحابہ کرام کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے کفر کی وجہ سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا کفر کرتی تھی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اپنے خامد کی ناشکری کرتی تھی۔ اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ زندگی بھر احسان کرتے رہو اور پھر وہ آپ سے کوئی چیز دیکھ لے تو وہ کسی کی کوئی چیز دیکھ لے تو کہنے لگے کہ میں نے تو ساری زندگی تم سے کوئی خیر کی چیز دیکھی ہی نہیں۔ حضرت سید خضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے لیے عیدگاہ کی طرف نکلے تو عورتوں کے پاس سے گزرے تو فرمانے لگے کہ اے عورتوں کی جماعت، صدقہ اور خیرات کیا کرو، بے شک مجھے دکھایا گیا ہے کہ تمہاری جہنم میں اکثریت ہے۔ تو وہ کہنے لگیں اے اللہ کے رسول ہم وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم گالی گلوچ بہت زیادہ کرتی ہو اور خاوند کی نافرمانی کرتی ہو، میں نے دین اور عقل میں ناقص تم سے زیادہ کوئی نہیں دیکھا، تم میں سے کوئی ایک اچھے بھلے انسان کی عقل خراب کر دیتی ہے۔ تو وہ کہنے لگی اے اللہ کے رسول تو ہمارا دین اور ہماری عقل میں نقص کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا عورتوں کی گواہی نصف مرد کے برابر نہیں؟ تو وہ کہنے لگی کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو یہ اس کی عقل کا نقصان ہے۔ کیا جب کوئی کسی کو حیض آئے اور وہ نماز اور روزہ نہیں چھوڑتی؟ تو وہ کہنے لگی کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے دین کا نقصان ہے۔ تمام عورتوں کو ہماری یہ نصیحت ہے کہ وہ اسلام کے شعائر اور فرائض پر عمل کریں، خاص کر نماز پڑھیں اور ان اشیاء سے دور رہیں جو اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہیں، خاص کر اس شرک سے جو کہ عورتوں کے اندر مختلف صورتوں میں پھیلا ہوا ہے۔ مثلا اللہ تعالیٰ کے علاوہ وہ دوسرے چیزوں سے، دوسرے لوگوں سے اپنی حاجتیں پوری کرواتی ہیں، جیسے جادوگروں سے، نجومیوں کے پاس جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اور ہمارے بہن بھائیوں کو آگ سے دور رکھے، ایسے قول اور فعل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ ہیں، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل ماہین اسلامک وائس کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے ضرور اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ فی امان اللہ۔